मैं अकबर से कहता हूँ, अकबर के पास इमाम आए, आने के बाद फरमाते हैं मेरे बेटा अकबर, अरे मेरी बहन जैनब की ये ख्वाहिश है कि तू आज अजान दे। अकबर कहते हैं ठीक है बाबा, गुलदस्ते अजान पे अली अकबर आ गए। आने के बाद जैसे ही चाहा कि लाओ मैं अजान दूं, एक मर्तबा अकबर को न जाने क्या सोच आई। एक मर्तबा अकबर अपने बाबा से कहते हैं, ए मेरे बाबा मैं अजान दे दूंगा, लेकिन ए मेरे बाबा आप इमाम हैं, आप इमाम वक्त हैं, आप मौजूदा दिखा सकते हैं। मेरे बाबा जब मैं यहाँ अजान दूं तो खाइमे में आपकी बहन जैनब सुने, लेकिन मदीने में मेरी बहन सोगरा। अल्लाह खुदा कोई गम न दे सिवाय गमे सैयदुल शुहदा के। एक मर्तबा इमाम ने अपने मोहतों को दिखाया, अकबर तू आजान दे। अकबर ने जैसे ही कहा अल्लाहु अकबर, एक मर्तबा इमाम ने अपनी कमर को पकड़ के बैठ गए। अरे खैमे में जैनब ने अपने बालों को खोला और सोगरा बेदार हो गई। सौरा ने सोचा कि शायद मैंने कोई ख्वाब देखा है, अभी ये तसव्वुर कर ही रही थी। एक मर्तबा फिर आजान की आवाज आई, अल्लाहु अकबर। अरे सोगरा चौक के उठ के बैठ गई। अब सोगरा को यकीन हो गया मेरा भैया आ गया, मेरा बाबा आ गया, मेरा असगर आ गया, मेरा कासिम आ गया, मेरा आलो मोहम्मद आ गए। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह हय्या अलस सलाह। अजान खत्म हो गई। एक मर्तबा सोगरा दौड़ी हुई नानी उम्मे सलमा के पास आई। आने के बाद फरमाती है, नानी उम्मे सलमा आपने अजान सुनी ना, आपने मेरे भैया की अजान सुनी ना। नानी उम्मे सलमा काफिला आ गया है, मेरा भैया आ गया, मेरा बाबा आ गया। नानी उम्मे सलमा कहती है, हाँ सोगरा तेरा बाबा आ गया है, जा तू एहतमाम कर, काफिला आ गया है, जा तू एहतमाम कर, अकबर आ गया है, जा तू एहतमाम कर, कासिम आ गया है, कासिम आ गया है, जादू एहतमाम कर। एक मर्तबा सोगरा कहती है, ए नानी अम्मा ठीक है मैं जाती हूँ, लेकिन ए नानी अम्मा अरे जब मेरा बाबा आएगा मैं छुप जाऊंगी, मेरा बाबा पूछेगा सोगरा कहाँ गई, तो ए नानी अम्मे सलमा कहना सोगरा मर गई। खुदा कोई गम न दे सिवाय गम। सोगरा को क्या मालूम कि मैदान में इधर क्या हो रहा है। अदादारों वो वक्त भी आया जब सर को झुकाए हुए हुसैन के करीब अकबर आए। एक मर्तबा हुसैन कहते हैं, बेटा मुझसे कुछ मत कहे, जादू फूफी अम्मा के खैमे में अपनी फूफी अम्मा से इजाजत ले ले। एक मर्तबा सर को झुकाए हुए फूफी अम्मा के सामने आए। अकबर वो शहीद का नाम है कि जो जनाबे जैनब से कभी कोई ख्वाहिश नहीं करते थे। जब जनाबे जैनब के सामने अली अकबर आते थे तो जनाबे जैनब खुद समझ जाती थी कि अकबर कोई ख्वाहिश लेके आया है। आज के दिन जब जनाबे अली अकबर जैनब के सामने आए, एक मर्तबा जैनब ने जैसे ही अली अकबर के चेहरे को देखा, एक मर्तबा कहती है, अकबर अरे मौत की तमन्ना लेके आए हो ना, अकबर मरने की इजाजत मांगने आए हो। मुझे नहीं मालूम अरे किस माँ ने, मुझे नहीं मालूम किस माँ ने अकबर को इजाजत दी, क्योंकि जनाबे जैनब ने भी अकबर को पाला था, उम्मे लैला ने भी अकबर को पाला था। अरे जनाबे जैनब खुल के पालती थी, उम्मे लैला छुप के पालती थी। अब जनाबे अली अकबर निकलते हैं, मैं समेट रहा हूँ अपनी तस्वीर को। अब जनाबे अली अकबर निकले हैं, किस तरह निकले हैं, जैसे किसी भरे घर से जवान कब जनाजा निकलता हो। अली अकबर जब घोड़े पे सवार हुए, अभी चंद कदम आगे बढ़े थे कि अकबर ने महसूस किया, लगता है जैसे कोई पीछे गिर गया है। अब जो पीछे मुड़ के देखा तो क्या देखा, अरे मेरा ज़ईफ बाप जमीन पे गिर गया। खुदा कोई गम ना दे। अकबर जमीन को उतरे, बाबा आपने तो इजाजत दी थी ना, बाबा आपने तो मुझे जाने की इजाजत दे दी थी, बाबा आप मुझे क्यों रोक रही हो। एक मर्तबा हुसैन फरमाते हैं, बेटा तेरी सूरत देख लूं, अरे तू साहिब औलाद होता ना तो तू ये सवाल कभी ना करता। अकबर चले। अकबर जब मैदान में आए हैं, जंग करते करते एक शकी ने छुप के जब नेजा मारा है, अरे वो नेजा जैसे ही अली अकबर के कलेजे में लगा, जैसे ही सीने में लगा, अकबर फिर घोड़े पे ना समझ सके, अरे जमीन पे तशरीफ लाए। अरे बाबा को सलाम नहीं बल्कि सलाम का जवाब दिया। इधर हुसैन अली अकबर की तरफ चले, कमर टूटी हुई है। हुसैन कहते हैं, बेटा अकबर अरे मेरी आंखों से कुछ दिख नहीं रहा है, ए मेरे लाल अरे मुझे आवाज दे तू कहाँ है। तो मैंने आलम तसव्वुर में सोचा कि जब हुसैन को दिख नहीं रहा था तो हुसैन अकबर तक पहुंचे। कहते मैंने आलम तसव्वुर में देखा एक ज़ईफ भाई
آنے کے بعد کہتی ہے حسین میں تیری ماں ڈیرا اکبر تک پہنچاتی ہوں. من اللہ. ایک مرتبہ جب اکبر کے پاس حسین پہنچ گئے، حسین پوچھتے ہیں میرے لال اے میرے اکبر تو ایڑیاں کیوں رگڑ رہا ہے؟ اکبر کہتے ہیں بابا نیزے میں نیزہ سینے میں ٹوٹ گیا ہے. ایک مرتبہ نجف کا رخ کیا، آستینوں کو سمیٹنے کے بعد سینے میں ہاتھ ڈالا، ہاتھ ڈالنے کے بعد ارے ٹوٹے ہوئے نیزوں کو پکڑا، یا علی مدد. ارے خالی نیزہ نہیں، اکبر کا کلیجہ نکل آیا. ایک مرتبہ اکبر تڑپنے لگے. اکبر جب تڑپنے لگے تو حسین پوچھتے ہیں اے میرے بیٹا ارے جلدی بتا کوئی خواہش ہے؟ ایک مرتبہ اکبر کہتے ہیں ہاں بابا. اے میرے بابا آپ اپنی بہن زینب سے بہت پیار میرے بابا آپ اپنی بہن سے بہت پیار کرتے. اے میرے بابا میں بھی اپنی سغرا سے بہت پیار کرتا ہوں. میرے بابا میں چاہتا ہوں کہ آخری بار سغرا کو دیکھ لوں. آپ امام ہے نا. ایک مرتبہ امام نے اپنی 2 انگلیوں کو اٹھایا، اٹھانے کے بعد کہا اکبر ان انگلیوں کے بیچ میں دیکھ. اب جو اکبر نے دیکھنا شروع کیا، حسین پوچھتے ہیں بیٹا کیا دکھا؟ کہا مدینے کی گلی دکھ رہی ہے. بیٹا کیا دکھا؟ کہا گھر دکھ رہا ہے. بیٹا سغرا کو تلاش کر. بابا نہیں دکھ رہی ہے. سینے خانہ میں دیکھ. بابا نہیں دکھ رہی ہے. رسول کے روضے پہ دیکھ. بابا نہیں دکھ رہی ہے. ماں کے روضے پہ دیکھ. بابا نہیں دکھ رہی ہے. بیٹا دیکھ. ارے اکبر کہتے ہیں اے بابا ارے لگتا ہے سغرا مر گئی. بابا سغرا مر گئی. نہیں میرے لال، نہیں میرے بیٹا اکبر اب تو دیکھ ذرا. ایک مرتبہ اکبر نے جو غور سے دیکھا بابا ارے بابا انگلی ہٹا بابا. ارے حسین پوچھتے ہیں بیٹا کیوں؟ اے اکبر تو نے کیا دیکھا؟ اکبر کہتے ہیں بابا ارے میں بار بار ایک ضعیفہ کو دیکھتا تھا لیکن جب میں نے اب غور کیا تو میں نے کیا دیکھا؟ وہ ضعیفہ نہیں ہے، ارے وہ میری بہن سغرا ہے. وہ میری بہن سغرا ہے. ارے اکبر کو سغرا نے سغرا کی زیارت کی، روح نکل گئی. بس آخری جملہ پیش کر رہا ہوں، تصور شرط ہے. ارے جن کے جوان اولاد ہے ان کے لیے خاص کر یہ جملہ پیش کر رہا ہوں. ایک مرتبہ جوان کا لاشا ہے. حسین ضعیف ہو گیا ہے، حسین زخموں سے چور ہے، کمر عباس کے غم نے توڑ دی ہے. ایک مرتبہ اکبر کو حسین چاہتے ہیں کہ اٹھا کے خیمے میں لے جائے. ارے اٹھایا جیسے نا تھوڑی دور چلے تھے ہمت ہار گئی. پھر اکبر کے لاشے کو زمین پہ رکھ دیا. پھر حسین نے کچھ دیر آرام کیا. پھر جہانگیر علی اکبر کے لاشے کو اٹھائے، پھر اٹھا کے کچھ دیر دور لے چلے تھے، پھر زمین پہ رکھ دیا، پھر آرام کیا. اب جو اکبر کو لاشے کو اٹھانا چاہا تو اب نہ اٹھ سکا. ایک مرتبہ اکبر کے سرحانے حسین بیٹھنے کے بعد اکبر کے دونوں ہاتھوں کو اپنے شانوں پہ رکھنے کے بعد جس طرح کوئی آدمی اپنے اوپر کوئی بوجھ رکھتا ہے بھاری تو رکھنے کے بعد وہ رکوع کی حالت میں ہوتا ہے، اسی طرح حسین اکبر کو اپنی پشت پر رکھے ہوئے رکوع کی حالت میں چل رہے تھے کہ پھر ہمت نے جواب دیا. ارے اکبر کے لاشے کو کربلا کی زمین پہ رکھنے کے بعد ارے خیمے کا رخ کیا. رخ کرنے کے بعد کہتے اے بنی ہاشم کے بچوں، ارے ضعیف باپ ہے، جوان کا لاشا ہے، آؤ میری مدد کرو، خیمے تک لاشے کو پہنچا دو. میری ہمت نے مجھے جواب دیا. انا للہ و انا الیہ راجعون.